बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले कुरान के सेकंड एपिसोड के साथ कमांडर रिटायर्ड मोहम्मद ज़ाकिर आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हम बात करेंगे कुरान पाक के हम पर क्या हुकूक हैं, उस हवाले से हम बात करेंगे। कुरान पाक जो एक दीन कामिल है, जो रब ताला ने नाजिल किया तमाम इंसानियत के लिए, ये इतना बड़ा काम हुआ जो इससे पहले इतने बड़े पैमाने पे नहीं हुआ। यहीं पे दीन का ख़ात्मा किया, यहीं पे जो पैगंबरों के सिलसिले का ख़ात्मा किया, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबीयीन कहलाए, उनके ज़िम्मे ये काम सौंपा गया कि इस दीन को लोगों तक पहुँचाएँ। हम सब मुसलमान हैं, हमारे घरों में कुरान पाक मौजूद है, लेकिन क्या हमने जो हक़ था, ये जो हुकूक थे कुरान पाक के, वो अदा किए? तो आएँ सबसे पहले उन हुकूक के बारे में जानते हैं और फिर अपना एनालिसिस करते हैं कि क्या हमने वो हक़ अदा किया जो हमसे रब ने एक्सपेक्ट किया था, क्या वो हमने अदा किया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे इम्पॉर्टेंट हक़ की, जो कुरान पाक का हम पर है, और वो है ईमान या यकीन या बिलीफ। ये बिलीव कि ये रब की किताब है, ये सच्ची किताब है, ये मुकम्मल किताब है, ये मुकम्मल दीन है, इसमें कोई ख़ामी नहीं है, इसमें कोई कमी नहीं है, इसमें कोई ख़राबी नहीं है, और ये वाकई रब की तरफ से ही नाजिल की गई है। ये यकीन, ये पुख्ता यकीन, ये पहला हक़ है कुरान पाक का कि उस पर यकीन किया जाए, क्योंकि जब हम उस पर यकीन करेंगे तो फिर उससे इस्तिफ़ादा करेंगे। अगर हम यकीन ही नहीं करेंगे तो हम उससे इस्तिफ़ादा भी नहीं हासिल कर सकते। तो ये पहला हक़ है कुरान पाक का कि उस पर यकीन किया जाए। बहुत से लोग ये कहते सुना है मैंने कि ये तो दीन मुकम्मल ही नहीं है, इसमें तो बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं जो होनी चाहिए। हम कैसे ये बात कह सकते हैं जब रब ने कह दिया कि आज हमने दीन मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमतें तुम पे पूरी कर दी, तो हम कैसे रब के कहे को झुटला सकते हैं। इसलिए हमें यकीन करना है कि ये मुकम्मल दीन है, ये रब की तरफ से नाजिल किया गया है, रब ने ही इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लिया है। इसलिए आज दुनिया भर के कुरान पाक एक जैसे हैं, कोई उन्हें तब्दील नहीं कर सका। तो ये यकीन अपना पुख्ता करना है, ये पहला हक़ है कुरान पाक का। दूसरा हक़ कुरान पाक का हम पर क्या है कि इसको समझने के लिए पढ़ा जाए, इसको समझने के लिए पढ़ा जाए, यानी इसको समझा जाए। क्योंकि अगर हम इसे समझेंगे नहीं, मैं मिसाल आपको देता हूँ कि अगर किसी ने, आपके किसी उस्ताद ने, किसी बुज़ुर्ग ने या इवन किसी डॉक्टर ने आपको कोई नुस्ख़ा तजवीज़ किया है कि इस तरह से दवा लेनी है, इस तरह से ये एक्सरसाइजेस करनी है, ये सब करना है तो आपको शिफा मिलेगी, और आप वो उसी तरह से लपेट के उसको ग़िलाफ़ में कहीं रख देते हैं अलमारी में, उसको समझते नहीं, उस पर अमल नहीं करते, तो शिफा कहाँ से मिलेगी। यही मिसाल कुरान पाक में इम्प्लीमेंट होती है कि अगर बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का एक सिस्टम रब ने आपको दिया और आपने उसे समझा ही नहीं, उसको समझने के लिए कभी पढ़ा ही नहीं, तो आपको कहाँ से शिफा मिलनी है, आपका दिल कैसे खुलेगा, आप कैसे मोमिन बनेंगे। मेरे ख़्याल में तो बिल्कुल नहीं बन सकते जब तक आप रब के इस दीन को
سمجھنے کے لیے نہیں پڑھیں گے. تو کیا ہم نے پڑھا؟ نہیں. چلیں آج سے شروع کر دیتے ہیں. لیکن یہ حق ہے قرآن کا، اس کے بارے میں پوچھا جائے گا روز قیامت کہ یہ حق آپ نے ادا کیا؟ کیا اس میسج کو سمجھا جو میں نے آپ تک پہنچایا تھا یا آپ تک بھیجا گیا تھا ایک نبی کے ذریعے، کہ آپ نے اس کو سمجھا؟ بالکل ہم نے سمجھنا. یہ دوسرا حق ہے قرآن پاک کا. تیسرا حق قرآن پاک کا کہ اس کو سمجھنے کے بعد اس سے نصیحت بھی حاصل کرنی ہے. اور چوتھا حق اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے اپنی زندگی میں. امپلیمنٹ کرنا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قرآن پاک کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر کے ہمیں دکھایا. قرآن اور سنت، قرآن ایک ڈسکرپشن ہے دین کا، سنت اس کی امپلیمنٹیشن ہے کہ آپ نے ویسا بننا ہے جیسا رب چاہتا ہے. ایک مومن، ایک جملے میں ایک مومن کی تعریف میں کروں گا کہ ہی از دا ون who surrenders his will against the will of God. تو مومن وہ ہے جو اپنی ول رب کی ول کے آگے سرنڈر کرتا ہے، اور وہ وہی شخص ہے جو قرآن پاک پہ عمل کرتا ہے. وہی مومن ہے جو قرآن پاک پہ عمل کرتا ہے. اور آخری حق جو قرآن پاک کا ہے ہم سب پہ، وہ یہ ہے کہ اسے پھیلایا جائے، اس سے پھیلایا جائے، انسانیت تک پہنچایا جائے. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کام کیا اس کام کو کنٹینیو کیا جائے. اور اگر ہم نے یہ 5 حقوق قرآن پاک کے ادا نہیں کیے تو ہم کبھی بھی رب کو راضی نہیں کر سکتے. ہم نے رب کو راضی کرنا ہے، ہمیں دنیا میں سرخرو ہونا ہے، ہمیں عروج چاہیے دنیا میں، اور وہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ ہم قرآن پاک کے حقوق ادا کریں. اب اس رسی کو مضبوطی سے تھام لو. رسی کیوں کہا گیا قرآن پاک کو؟ دیکھیں رسی کی کیا خصوصیت ہوتی ہے، سن لیں. رسی ریسکیو کرتی ہے. رسی ڈوبتے کو بچانے کے لیے استعمال ہوتی ہے. رسی گرتے کو اٹھانے کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو یہ رسی سے تشبیہ قرآن پاک کو اس لیے دی گئی کہ ریسکیو کرنا تھا انسانیت کو، گری ہوئی انسانیت کو اٹھانا تھا، کھڑا کرنا تھا. لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم نے اس رسی کو چھوڑ کے دوسری رسیاں پکڑ لی، کیونکہ رسی پھر جال بھی بن جاتی ہے، رسی پھر پھنسا بھی لیتی ہے، پھانس بھی لیتی ہے. تو ہم دوسری رسیوں کی طرف چلے گئے، ہم فرقوں میں بٹ گئے، ہم نے اپنے اپنے دین بنا لیے. تو ہم نے تو اس رسی کو تھامنا تھا، ہم نے تو اس قرآن پاک کو تھامنا تھا، ہم نے تو اس کے حق ادا کرنے تھے. جو حقوق میں نے بتائے ہم نے تو یہ ادا کرنے تھے. لیکن اب بھی دیر نہیں ہوئی ہے، اب بھی دیر نہیں ہوئی ہے. انشاءاللہ ہم قرآن پاک کے یہ تمام حقوق ادا کریں گے. آج سے ہم اپنے آپ کو بدلیں گے. ہم قرآن پاک پہ اپنے یقین کو بھی پختہ کریں گے. ہم یہ باتیں نہیں سنیں گے، نہیں مانیں گے لوگوں کی کہ یہ مکمل دین نہیں ہے. ہم یہ نہیں مانیں گے کیونکہ رب کہہ رہا ہے یہ مکمل ہے. ہم ڈینائی نہیں کر سکتے، رب کی کسی آیت سے ہم انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر انکار کریں گے تو ہمارے لیے کڑا عذاب ہے. یہ رب نے کہہ دیا ہے، جو میری آیتوں سے انکار کرے گا اس کے لیے کڑا عذاب ہے. تو انشاءاللہ ہم اپنی سوچ کو بدلیں گے اور ہم قرآن پاک کے تمام حقوق ادا کریں گے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تھینک یو ویری مچ. اپنا خیال رکھیں.